आप सब पर सलामती हूं। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुल्क के तूल अर्ज में एहतजाजी रैलीज निकाली। एक तरफ खान का पैगाम था जेल के अंदर से, और उसी खान के पैगाम की तामील करते हुए लोग सड़कों पे निकले हैं तो रहनुमाओं समेत कारकुनान भी गिरफ्तार कर लिए गए। रियाजत करना पड़ती है किसी भी तहरीक के लिए। तहरीक इंसाफ के रहनुमा लतीफ खोसा गिरफ्तार हुए हैं और लतीफ खोसा को एसपी कैंट ने गिरफ्तार किया। उनके बेटे शहबाज खोसा कहते हैं कि एहतजाज से पहले पुलिस ने लतीफ खोसा को गिरफ्तार कर लिया था। मुबैना इंतखाबी धांधली के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से निकाली जाने वाली रैली के दौरान पुलिस ने मुतअद्दिद कारकुनों को लाहौर में हिरासत में लिया। आम इंतखाबात में मुबैना धांधली के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान बानी तहरीक इंसाफ की कॉल के ऊपर रैली की सूरत में आज जीपीयू चौक लाहौर में पहुंचे। वहां पे एक गाड़ी गुजरते हुए हमने देखी कि जिसपे झंडा लहराया जा रहा था और लोग कह रहे थे निकल जाओ गिरफ्तार कर लेंगे। ये मंजरनामा है। रैली की कयादत रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर के अली एजाज बुटर कर रहे थे। रैली को रोकने के लिए पुलिस ने कारकुनान पर धावा बोला, जिससे पीटीआई कारकुनान मुंतशिर हुए, जबकि पुलिस ने तहरीक इंसाफ के एमपीए हाफिज फरहत अब्बास, जिनका ताल्लुक फैसलाबाद से है, उन्हें गिरफ्तार किया। उन पर तशद्दुद भी किया। तशद्दुद करते हुए उन्हें गाड़ी के अंदर बिठाया गया। उनके साथ साथ 10 से ज्यादा कारकुनान को हिरासत में लिया। इस गिरफ्तारी के मौके पे एमपीए फरहत अब्बास का कहना है कि मैंडेट चोर वजीर आला ने गिरफ्तारी करवाई है। इसके साथ साथ मारूफ कानूनदान सलमान अकरम राजा को भी गिरफ्तार कर लिया गया और दूसरी बार उनकी गिरफ्तारी हुई है। इसी तरह का एहतजाज एक पहले भी हुआ था, उसमें भी वो सड़क पे खड़े थे तो उन्हें गिरफ्तार किया गया और अब दूसरी बार सलमान अकरम राजा को गिरफ्तार किया गया। भक्कर में मोहम्मदी चौक के पीटीआई के पुरअमन एहतजाज पे पुलिस ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की कजन सीनियर कानूनदान रफीक खान नियाजी एडवोकेट और साबिक उम्मीदवार एमएनए भक्कर सैयद जहीर अब्बास शाह नकवी, सदर पीटीआई दरिया खान, अब्दुल जब्बार खान नियाजी, दीगर सीनियर रहनुमाओं को गिरफ्तार किया। जब ये मंजरनामा बना तो बाकी रहनुमा और कारकुन जो थे उन्होंने कहा एहतजाज गोली मारे, वो गिरफ्तारी देने थाने पहुंच गए। उन्होंने कहा कर लो गिरफ्तार, अगर इसी से तुम अपने निजाम को बेहतर कर सकते हो। जहां पर भी एहतजाज के लिए लोग निकले इसी तरीके का मंजरनामा देखने को मिला। वो एक कप्तान ने आवाज दी और उसके कारकुनान सड़कों के ऊपर मौजूद थे, लेकिन यहां पे कोई पत्थर तो नहीं मारा किसी ने, कोई गमला तो नहीं तोड़ा किसी ने, किसी के ऊपर तशद्दुद तो नहीं किया, लेकिन आपने फिस्तायत का मुजाहरा किया। आपने एहतजाज के हक को खत्म किया और हुकूमत ने यह साबित किया है कि जब बरसर इक्तदार हो तो तब नहीं देखा जाता कि अपोजिशन आराम से एहतजाज कर रही है या वो मुल्क को इस वक्त धकेल रही है किसी आग के झोंक में। वो पकड़ने के दर पे होते हैं, वो आवाज दबाने के दर पे होते हैं और आप दबाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन रियाजत करने के बाद कोई तहरीक में पुख्तगी आती है। अपना हक लेना होना तो हक लेने के लिए एक मुकम्मल जद्दोजहद करनी पड़ती है और उसके लिए सालों गुजर जाते हैं। ये नहीं कि एक बार सिर्फ अपनी आवाज को रिकॉर्ड करवाया और हो गया। मैं एक वाकया सुनाता हूं। 5 जून 1992 का टंडू बहावल सिंह का एक गांव था जहां पे एक हाजिर सर्विस मेजर अरशद जमील ने पाक फौज के दस्ते के साथ छापा मार के 9 किसानों को गाड़ियों में बिठाया और जामशोरों के नजदीक दरियाए सिंध के किनारे ले जाके गोलियां मार के कत्ल कर दिया। इल्जाम यह लगाया गया कि ये अफराद दहशतगर्द थे और उनका ताल्लुक भारत के इदारे रिसर्च एंड एनालिसिस विंग था, यानी रॉ से था। लाशें जो गांव आई तो ना सिर्फ गांव बल्कि पूरे इलाके के अंदर एक कोहराम मच गया। हर मां अपने बेटे की लाश पे मातम करती हुई दिखाई दे रही थी। उनके जो बैन थे वो दिल दहला देने वाले थे। उन माओं में एक 72 साल बूढ़ी औरत थी, माई जिंदो। अब आजकल एक जिंदो ड्रामा भी देख रहे होंगे, उन्हीं से इंस्पायर होकर बनाया गया है लेकिन फैब्रिकेटेड है। माई जिंदो के सामने उसके 2 बेटों बहादुर और मंठार के अलावा दामाद हाजी अकरम की लाश पड़ी हुई थी, मगर वो खामोश थी। औरतें उसे बैन करने पे उकसा रही थी, रोले। माई जिंदो सख्ते के आलम में बेटों और दामाद के सफेद हो गए चेहरे देखी जा रही थी। हर शख्स ये कह रहा था कि खामोशी से मैयतें दफना दी जाए। कातिल बहुत ताकतवर है, उन गरीब हारियों का ऐसी ताकत वालों से क्या मुकाबला। माई जिंदू को बार बार रोने के लिए कहा गया तो उसने वहशतनाक निगाहों से मैयतों की तरफ देखा और बोली, बस माई जिंदू एक ही बार रोएगी जब बेटों के कातिल को फांसी के फंदे में लटकता देखेगी। सब जानते थे ऐसा मुमकिन नहीं था, मगर आखिर लोग खामोश हो गए। माई जिंदू की बेटियां कुरलाती रहीं, मगर माई जिंदो साकित बैठी कत्ल होने वालों को तकी जा रही। जनाजे उठे तो माई जिंदो ने सर की चादर कमर से बांधी, सीधी खड़ी हुई और लहू होते जिगर के साथ बेटों को अलविदा किया। मसला यह था उस वक्त कि यह टंडो बहावल अंदरून सिंध का एक दूर दराज गांव था और तब दरियाए सिंध के उस किनारे पे कत्ल होने वालों की वीडियो बनाने के लिए मोबाइल कैमरा भी नहीं आया था। तब शह सुर्खियों के ऊपर खबरें भी ऐसी नहीं चलती थी। मुल्क और सिंध भर में खबर चली कि दुश्मन के एजेंट मार के मुल्क को बड़े नुकसान से बचा लिया गया। जिसने पढ़ा, सुना, शुक्र अदा किया, चलो अच्छा हुआ, मुल्क दुश्मन मर गए।
میں یہ نہیں کہتا کہ اب جو خبریں لگتی ہیں وہ بھی ساری ایسی ہیں، لیکن یہ اس طرح کے واقعات نے پھر وہ یہ بنایا۔ جب سارا ملک شکرانہ ادا کر رہا تھا تب مائی جندو نے احتجاجی چیخ ماری، اس چیخ نے پرنٹ میڈیا کی سماعتیں چیر کے رکھ دی۔ مائی جندو بوڑھی تھی، جسمانی لحاظ سے کمزور تھی، مگر وہ 3 مقتولوں کی ماں تھی۔ اس نے طاقت کے مراکز سے جنگ کا فیصلہ کر اور اپنی 2 بیٹیوں کو ساتھ لے کے قاتلوں کے خلاف اعلان جنگ کر دیا۔ سوشل میڈیا کی غیر موجودگی میں یہ جنگ اس وقت آسان نہیں تھی، نکارے بج چکے تھے، کشتیاں جل چکی تھیں، واپسی محال ہو چکی تھی۔ اخباروں اور صحافیوں کے ہمراہ مائی جندو نے اس چیخ کو طاقتی مراکز کے سینوں میں گھونپ دیا تھا۔ پہلی جھڑپ ختم ہوئی، گرد چھٹی تھی تو معلوم یہ ہوا تھا کہ قتل ہونے والے دہشت گرد نہیں تھے۔ جب تحقیقات ہوئیں، اچھی بات ہے کہ تحقیقات ہوئیں، طاقتوروں کے خلاف ہوئیں۔ اس وقت یہ ہوا کہ ارشد جمیل صاحب کا ان کے ساتھ زرعی زمین کا جھگڑا تھا، جس کی سزا میں انہیں قتل ہونا پڑا۔ 24 جولائی 1992 کو جنرل آصف نواز اور نواز شریف صاحب نے ملاقات کی اور جنرل آصف نواز صاحب نے میجر ارشد جمیل کا کورٹ مارشل کرنے کا حکم دے دیا۔ 29 اکتوبر کو فیلڈ جنرل کورٹ مارشل نے میجر ارشد جمیل کو سزائے موت اور 13 فوجی اہلکاروں کو عمر قید کی سزا سنا دی۔ میجر نے پاک فوج کے سپہ سالار کو رحم کی اپیل کی، جو 14 ستمبر 1993 کو مسترد ہوئی۔ اچھا جیسا تھا۔ اس کے بعد رحم کی اپیل صدر فاروق لغاری سے کی گئی، جو 31 جولائی 1995 کو مسترد تو کر دی گئی، لیکن سزا پر عمل درآمد روک دیا گیا۔ اس کے بعد میجر ارشد جمیل کے بھائی کی اپیل پہ سپریم کورٹ کے جج سعید الزما صدیقی نے حکم امتناع جاری کر دیا، یعنی سٹے آرڈر کر دیا اور سزا کو روک دیا۔ 11 ستمبر 1996 سزائے موت پہ عمل نہ ہونے پہ مائی جندو پھر میدان میں نکلی۔ اس کی 2 بیٹیوں نے حیدرآباد پریس کلب کے سامنے جسموں پہ تیل چھڑک کے خود کو آگ لگا دی۔ ان کو نازک حالت میں اسپتال لے جایا گیا، مگر وہ بچ نہ سکی۔ پورے ملک کے اندر ایک بار پھر کوہرام مچا۔ بالآخر 28 اکتوبر 1996 کو طاقت کی دیواریں مائی جندو کے مسلسل دھکوں کے سامنے ڈھیر ہو چکی ہیں۔ حیدرآباد سینٹرل جیل تھی جب مائی جندو کو پھانسی گھاٹ پہ لایا گیا۔ سامنے تختہ ادار پہ اس کے گاؤں کے 9 بیٹوں کا قاتل میجر ارشد جمیل کھڑا تھا۔ دار کا تختہ کھینچا گیا تو قاتل میجر ارشد جمیل کا جسم دار پر جھول گیا۔ این اسی وقت سامنے کھڑی مائی جندو کی بوڑھی مگر زوردار آنکھ سے ایک اشک نکلا اور اس کے رخسار کی جھریوں میں تحلیل ہو گیا۔ یہ ریاضت تھی۔ مائی جندو جو ہے وہ دنیا کے تمام کمزور اور مظلوم لوگوں کی آواز تھی، جو آج بھی اسے سلام کرتے ہیں۔ یہ لگتا ہے کہ ایک بار پھر مائی جندو کسی روپ میں آئے گی۔ میں اس میں یہ نہیں کہتا کہ تمام نظام ہی غلط، لیکن جہاں پہ لوپ ہولز ہیں اس کو بہتر کرنے کے لیے اسی طرح کی ریاضت کی ضرورت ہے۔ اپنے عزم کو بلند رکھیں، وہ چاہے حکومت کے اندر ہوں، جنہوں نے بیرون ممالک سے جنگ لڑنی ہو، ان کے ساتھ تعلقات بحال کرنے ہوں، اپنی شخصیات کو بہتر کرنا ہو، چاہے وہ ملک کے اندر لوگ اپنے حقوق کو مانگنے والے ہوں، حقوق کی جنگ لڑنے والے ہوں، عدالتی فورم پہ ہوں، عوام کے فورم پہ ہوں، کہیں پر بھی ہوں، اس کے لیے ریاضت مانگی جاتی ہے۔ گرفتاریاں کرنے والے شاید یہ بھول جاتے ہیں کہ وہ بھی پاکستانی ہے۔ اپنے حق کی اگر آواز بلند کی جا رہی ہے تو کل کو آپ نے بھی اسی کو استعمال کر کے اسی سڑک کے اوپر کھڑا کر کے آواز بلند کروانی ہے، اسے گرفتار کروانا۔ ہم گرفتار ہوتے ہیں، ہم جھیلتے ہیں، نام آپ کا بنتا ہے، لیکن یہ مسلسل نہیں بنتا رہے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔